जी, हम लोग बात कर रहे थे बुक्स के हवाले से कि किताबें क्या हैं, किस तरह से यूज़फुल हैं, इनका ओरिजिन क्या था, कब किताबें शुरू हुईं और यहाँ तक हमने बात कर ली थी। अब आगे चलते हैं जी। जी, बुक्स जर्नल पब्लिशर्स पब्लिश बुक्स ऑन वेरियस डिसिप्लिन्स। बहुत सारे पब्लिशर कुछ खास मसलन मेडिकल किताबें हैं, तो वो मेडिकल वाले छापते हैं। इंजीनियरिंग के हवाले से है या आप जैसे आप देखते हैं ना, आप कहते हैं कि यार बुक्स लेनी है तो लॉ की बुक्स जो है वो फलां बुक शॉप से मिलेंगी, फलां जो है वो फलां पब्लिशर की मिलेंगी। तो इस तरह से जर्नल पब्लिशर्स वो हैं जो मुख्तलिफ किस्म की किताबें जो है वो छाप रहे होते हैं ऑन वेरियस डिसिप्लिन, अलग अलग डिसिप्लिन पे specified focuses on particular works such as poetry, children books, whereas publishers are small publishing houses serving very narrowly defined। अब ये डिपेंड करता है कि जो है वो मसलन ऑक्सफोर्ड से छपने वाली किताब जो है वो तो दुनिया में सारे उनके मुख्तलिफ ममालिक में उनके जो है वो एक्सेस है, तो वो दुनिया के ज़्यादा ममालिक में इट्स हर बंदे के लिए या जो ऑथर के लिए ये एक ऑनर होती है कि उसकी किताब को ऑक्सफोर्ड ने पब्लिश कर दिया है। इसी तरह से हमारे यहाँ लाहौर शहर की हद तक कुछ पब्लिशर हैं जिनकी किताब छपती है तो लाहौर में चली जाएगी, फिर कुछ बड़े पब्लिशर हैं सूबे की हद तक, फिर उससे बड़े पब्लिशर हैं जो जिनकी पूरे पाकिस्तान में शाखें हैं और बड़े-बड़े सूबों के बड़े-बड़े शहरों में उनकी बुक शॉप्स हैं, तो वो पब्लिशर्स जो हैं उनकी किताबें आपको अवेलेबल होती हैं। सो इट डिपेंड्स कि किस तरह का पब्लिशर है, जिस तरह की उसकी कैपेसिटी होगी उतने लेवल पे बेटा वो किताबें छापेगा। लेकिन ज़ाहिर है कि बुक के लिए ये बात ज़रूरी है, जैसे इंटरनेट के लिए किसी भी सर्विस के लिए ज़रूरी है कि आपके पास किसी एक कंपनी का इंटरनेट सर्विसेज हो, अदरवाइज़ उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आपने जो मर्ज़ी तहरीर किया हो, यू कांट शेयर। सो आपने जितना मर्ज़ी अच्छा लिखा हो, जितना मर्ज़ी मैसेज, ओपिनियन कुछ भी नॉलेज भी आपके पास हो, बट इफ देयर इज़ नो पब्लिशर तो आज के दौर में आप अपने हाथ से कितने नुस्खे लिख सकेंगे? पब्लिशर नहीं है तो बेटा वो किताब आपकी छप नहीं सकेगी। अब हम कुछ इनकी स्ट्रेंथन और कुछ वीकनेस जो है उन पे बात करते हैं। सो स्ट्रेंथन क्या है कि ईज़ियर टू स्टोर, किताब को हम बड़े आराम से सेव कर सकते हैं। जो किताब मेरे पापा ने पढ़ी है, दादा ने पढ़ी है, वही किताब मैं भी स्टडी कर सकता हूँ, मेरे बच्चे भी स्टडी कर सकते हैं और फॉर रिकॉर्ड हम उसको किसी भी वक़्त यूज़ कर सकते हैं कि ये देखें जी इस किताब की इस रेफरेंस के मुताबिक ये बात ऐसे है। इसी तरह से जो इनको जो है वो क्योंकि बाउंड होती हैं पेजेस इसलिए उनको आसानी से जो है वो, बल्कि बाज़ वक़्त ऐसे होता है कुछ किताबें पुरानी हो जाएँ, उनके जिल्दें ख़राब हो जाएँ, तो लेकिन उनका मवाद इतना खूबसूरत, कंटेंट इतना अच्छा होता है कि हमारी कोशिश होती है कि हम इसको दोबारा जो है ना वो जिल्द-जिल्द करा के इसको रख लें। डू एवर लास्ट फॉर लॉन्ग टाइम, डेफिनिटली कि ये कुछ मज़बूत होती हैं और इनको ज़्यादा देर तक हम अखबार, रसाले, मैगज़ीन्स इन चीज़ों को देखा और हमने फेंक दिया, बहुत कम टाइम के लिए हम उसका रिकॉर्ड सेव कर सकते हैं, लेकिन किताबों का हम लंबे अरसे तक रिकॉर्ड रख सकते हैं। डिटेल कवरेज किसी एक इवेंट के मुतल्लक बाकी जो प्रिंट मीडिया की से रिलेटेड मैस मीडिया की चीज़ें हैं, उसमें शॉर्ट कवरेज होती है। डिटेल कवरेज आप किसी एक सब्जेक्ट के हवाले से नहीं दे सकते, लेकिन किताबें आपको ये सहूलत प्रोवाइड करती हैं कि आप 100 पेजेज़ से लेके 50 पेजेज़ से लेके जो है वो उसके 400, 500, 1000 पेजेज़ तक भी किताबें आप देखते हैं, वो उस एक ही सब्जेक्ट के इर्द-गिर्द सारी उसकी कंप्लीट कवरेज जो है वो हमें उस किताब में मिलती है। बाकी किसी जर्नल, रसाले और कम्युनिकेशन के जो मीन्स अदर मीन्स हैं, उसमें बेटा ये हमारे पास सहूलत नहीं होती। ये सारे मेरिट्स हैं किताबों के। और किताबें हमेशा पढ़े-लिखे लोगों को अट्रैक्ट करती हैं, रीडर्स को। अब हमें नहीं अट्रैक्ट करती, तो हम सब खुद चेक कर सकते हैं कि हम पढ़े-लिखे हैं कि नहीं। बहरहाल मैं तो इस बात पे भी कभी सोचता हूँ कि हमें पढ़े-लिखे कहना भी चाहिए या नहीं कहना चाहिए। स्किल है हमारे पास कि हम चीज़ों को पढ़ सकते हैं, एक स्किल के तौर पे। हमें उर्दू ज़ुबान आती है, अंग्रेज़ी आती है, हम उसको डिकोड कर लेते हैं, ये एक स्किल है बस हमारे पास। पढ़े-लिखे होना का मतलब कुछ और है। बहरहाल, तो ये रीडर्स को जो है वो अपनी तरफ राग़िब करती हैं किताबें जितनी अच्छी खूबसूरत। देखिए आप बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि एक किताब के बेटा जो है वो दुनिया के मुख्तलिफ ज़ुबानों में तराजम जो है वो हो रहे होते हैं। तो मतलब 25-30 मुल्कों में उस किताब का जाना या इतनी ज़ुबानों में उसका तर्जुमा हो जाना, ये जो है एक एज़ाज़ की बात होती है और वो इसीलिए होता है कि उसका कंटेंट इतना खूबसूरत होता है कि हर ज़ुबान वाले चाहते हैं कि वो भी उससे फ़ायदा उठा लें। मोर क्रेडिबल, क्रेडिबिलिटी इनकी जो रिफाइंड बेटा नॉलेज हो के आपने एक एक्सपीरियंस किया, उसकी बेस पे आपने कोई आर्टिकल छाप दिया, रिसर्च आर्टिकल बना दिया और वो रिफाइन होता-होता
جو ہے وہ جب آپ ایک سالڈ وہ انفارمیشن بن جائے گی، اس کی کریڈیبلٹی چیلنج نہیں ہو سکے گی، تو پھر وہ ہم اس کو کسی بک کا حصہ بناتے ہیں. تو بکس آر نالج جو ہمیں کتابوں سے ملتا ہے وہ بیٹا زیادہ کریڈیبل ہے رادر دین ادر میڈیا سے جو ہمیں نالج ملتا ہے. ہاں جی، انہوں نے کمیاں کی نے لٹریسی بیک، صرف پڑھا لکھا بندہ ہی اس کو پڑھ سکتا ہے. یہ سب سے بڑی کمی ہے کہ جس کے پاس یہ اسکل نہیں ہے کہ وہ ڈیکوڈ کر پائے گا اس لینگویج کو، وہ اس کتاب کو پڑھ نہیں سکتا. لیکس ٹائم لیس کمپیئر ٹو نیوز پیپر. ہمارے پاس جو ہے وہ کتاب کو لے کے بیٹھنے کے لیے ذرا وقت ہونا چاہیے زیادہ، اور پھر ہم جو ہے اس پہ اس کو اسٹڈی کریں گے. اخبار میگزین ہے، ہم نے فوری طور پہ تھوڑی سی انفارمیشن لی، دیکھا اور اس کو پہن دیا. کمپیریٹیولی ایکسپینسو اخبار یا ریڈیو یا سوری میگزین مثال 100 50 20 25 30 میں آ جائے گا. اچھی کتاب آج کل جو ہے وہ 1000 میں ہے، کم پیجز کے ساتھ لگی ہوئی تو 5 6 700 میں مل جائے گی، لیکن جو اچھی بکس ہیں وہ 1000 میں ان کی پرائس ہے. سو یہ تھوڑا سا مہنگا ذریعہ ہے آج کے دور میں اس حوالے سے. اب ہم ایک ریویو اس کا کر کے اور اس کو انشاءاللہ اینڈ کرتے ہیں. جو ٹوٹل اوپر ہم نے باتیں کی ان کو ایک 2 4 سینٹینسز میں ہم ریویو کے طور پہ دیکھ لیتے ہیں. سگنیفیکینٹ میڈیم آف میس کمیونیکیشن، ایک بڑا ہی اہم امپورٹنٹ میڈیم ہے کمیونیکیشن کے حوالے سے، not only for communication but to communicate the masses. So books are the most significant medium to convey the message to the masses. So as they have a larger reader base, the expression and opinions of the writer are taken to the reader in the form of the compiled books. The printed form of communication was popular earlier. ظاہر اس وقت تو کتاب کے علاوہ کچھ تھا ہی نہیں. However, with the advent of electronic media, print media has taken a back. تو اس میں تھوڑا سا جو الیکٹرانک میڈیا کے آنے سے پرنٹ میڈیا تھوڑا سا بیک شیٹ پہ چلا گیا ہے. اب وہ اتنی زیادہ اس کی ویلیویبل نہیں رہ گیا، اور ایک مختلف وجوہات بھی ہم نے دیکھی. صرف یہی وجہ نہیں ہے، اب لوگوں کے پاس ٹائم بھی کم ہے، ہر بندہ بس جلدی جلدی فوری طور پہ دیکھنا چاہتا ہے کیا ہے کیا نہیں ہے. کتاب بیٹھ کے دیکھ کے اس کے پاس نوٹس چاہیے جی، بس سلائڈز بنی ہوئی چاہیے، شیئر کریں جی کتابیں کہاں کون خریدے کون پڑھے. So it is said that the electronic or new age media have replaced the print media. Their existence a majority of audience who prefer the print media for various communication purposes. لیکن آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں میرے جیسے بوڑھے جو لکھی ہوئی چیزوں کو پڑھنے کو پریفر کرتے ہیں بجائے اس کے کہ الیکٹرانک میڈیا. So it is true that print media harms the environmental balance with the requirement for paper and chemical ink. Also disposing of redundant print material is a problem. اب کہا جا سکتا ہے کہ جی کون سیاہیاں لے آئے، کون چھاپے، کون لائے. بس اتنا سی بات ہے کہ اب جو ہے نا وہ ہم سیدھا سا الیکٹرانک میڈیا پہ ای بکس بنی ہوئی ہوں، پی ڈی ایف فائل بنی ہوں، آپ صاف ستھرے ہاتھوں کے ساتھ جناب بیٹھیں اس کو کھولیں اور اس کو پڑھ لیں. ٹھیک ہے جی. سو ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویوز، ڈفرینٹ چیزیں بکس کے حوالے سے وہ موجود ہیں. سو یہ تھا جی ہمارے پاس جو موسٹ آف دا پیپل ٹوڈے ہیو ٹیلیویژن سیٹس، ریڈیوز اینڈ انٹرنیٹ ایکسیس which are sustainable, eco-friendly and cost-effective forms of communication. یہ آپ کے لیے بڑی اچھی بات ہے، آپ سارے اس کو فیور بھی کریں گے کیونکہ سارے آپ کمیونیکیشن آئی ٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں. Moreover, print is one-way communication while electronic media allows interaction. کتاب دیکھ کے بندے کو لیے نہیں بہ کے پڑھنی ہے، اور اگر ہوں ساڈے کول کتاب ہوندی دیکھ کے بندہ ہی لے کے بیٹھا ہوندا. لیکن یہ الیکٹرانک میڈیا کی نعمت ہے کہ اب اس وقت ہم ایک سلائڈ جو ایپ صاحب شیئر کر رہے ہیں، فراز صاحب شیئر کر سوری حماد صاحب شیئر کر رہے ہیں، تو وہ سارے 40 50 لوگ ہم اس کو انجوائے کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ایک ہی ٹائم میں. ادروائز پرنٹ میڈیا میں یا بکس میں یہ تھوڑا سا ہمارے ساتھ مسئلہ ہے کہ ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے. اینی ہو جی، دیٹس آل جی فرام بکس فرام مائی سائڈ. یہ انشاءاللہ آپ کو شیئر ہو جائیں گی. کوئی سوال ہو جو کہ یقیناً آپ کا نہیں ہوگا تو اس حوالے سے، تو یہ ہمارا فرسٹ جو ویڈیو آف میس کمیونیکیشن تھا بیٹا، اس میں پرنٹ میڈیا ہمارا ختم ہو گیا. نیکسٹ ٹائم براڈ کاسٹ یا الیکٹرانک میڈیا کی طرف انشاءاللہ چلیں گے. تو اب بس ہمارا اب یوں سمجھ لیں کہ 70% آلموسٹ الحمدللہ آپ کا کورس 70-75% مکمل. ٹھیک ہے جی، بشرطِ زندگی فضل تعالیٰ. انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ویک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.